आगाज में आपको बताएं कि मुख्तलिफ हथियारों से लैस शरपसंदों ने इस्लामाबाद पर हमला किया। एक सियासी जमात ने इंतशार फैलाने के लिए इस्लामाबाद पर चढ़ाई की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सिक्योरिटी वर्कशॉप से खिताब, कहा मुल्क दुश्मन अनासर पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने पर काम कर रहे हैं। बदकिस्मती से दहशतगर्दी फिर से सर उठा रही है। बलूचिस्तान में अलहदगी पसंद तहरीकों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू हो चुका। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज आज 1 लाख का हिंसा अबूर कर गई। ये सब मेरा या वज़ीर ख़जाना का नहीं, टीम वर्क का नतीजा है। आप सबको मुबारकबाद। हमारा जो स्टॉक एक्सचेंज जो आज 1 लाख पॉइंट्स को क्रॉस कर गया है, और मैं ये बात बड़े अदब से कहना चाहता हूँ, इसमें मेरा या वज़ीर ख़जाना का या डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का कमाल नहीं है। ये एक यकीनन इट्स अ टीम एफर्ट, अनटायरिंग एफर्ट्स। दिस मॉन्स्टर has come back. It is showing its ugly face again. And as I speak, on a daily basis, there is a sad incident in south of KP. And as if this was not enough, there was Lashkar Kashi on Islamabad. And thousands of people were marching with guns in their hands and lots of other kind of ammunition. पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने 1 लाख पॉइंट्स का संगी मील अबूर कर लिया। हंड्रेड इंडेक्स 99,000 से 1 लाख पॉइंट्स की सतहों के दरमियान रहा। मुआशी तज्जियाकारों के मुताबिक शरह सूद में मजीद कमी की उम्मीदों, मईशत दुरुस्त सम पर गामजन होने की खबरों से स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त तेजी देखी जा रही है। मजीद बता रहे हैं कराची से एहतशाम मुफ्ती। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज तारीख रकम हो गई। कारोबार के आगाज में 790 पॉइंट्स के इजाफे ने हिस्से बाजार को तारीख की नई बुलंद सतह पर पहुंचा दिया। 100 इंडेक्स 1 लाख पॉइंट्स की बड़ी नफसाती सतह अबूर कर गया। कारोबार के दौरान उतार चढ़ाव भी देखा गया। PSX में गुज़श्ता रोज रिकॉर्ड तेजी आई थी और इंडेक्स एक ही कारोबारी दिन में अपनी 5 सतहें बहाल कर गया था। स्टॉक एक्सचेंज के कारोबारी दौरानिये का अख्तिताम 5 सतह बहाल होने के साथ 99,269 पॉइंट्स की नई बुलंद सतह पर बंद हुआ था। माहिरीन कहते हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जारी तेजी का सिलसिला अगले कई माह जारी रह सकता है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होने का मतलब है हम इकोनॉमिकली हमारी पॉलिसी स्टेबल रहेंगी। हम गोइंग फॉरवर्ड अपने तमाम जो लेंडर्स हैं, वो IMF है या कोई और है, उन्हें यकीन दिला सकेंगे कि पॉलिसीज में स्टेबिलिटी रहेगी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के गुज़श्ता 5 सालों के आदाद शुमार पर नजर डाली जाए तो 25 मार्च 2020 को इंडेक्स 27,000 पॉइंट्स की कम तरीन सतह पर ट्रेड कर रहा था। उसके बाद पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का ना रुकने वाला सिलसिला शुरू हुआ। 19 अक्टूबर 2023 को 100 इंडेक्स ने 50,000 पॉइंट्स की बड़ी नफसाती सतह अबूर की। अब सिर्फ 1 साल 1 माह और 10 दिन में इंडेक्स ने कारोबार के दौरान 1 लाख पॉइंट्स अबूर करने की तारीख रकम कर दी। एहतशाम मुफ्ती, एक्सप्रेस न्यूज़, कराची। स्पीकर ने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का हंगामी इजलास आज रात 9 बजे तलब कर लिया है। असम्बली सेक्रेटेरिएट के अरकान असम्बली को हंगामी इजलास में शिरकत की हिदायत भी कर दी है। स्पीकर ने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का हंगामी इजलास आज रात 9 बजे तलब कर लिया। इस पर बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं एहतशाम बशीर। जी एहतशाम, बताइएगा हंगामी इजलास तलब किया गया है? जी बिल्कुल, हंगामी इजलास जो है वो आज तलब कर लिया गया 9 बजे, रात 9 बजे सुबह असम्बली का। और ये अहम फैसला जो है वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और स्पीकर खैबर असम्बली के दरमियान हुआ है। इत्तला ये भी आ रही है कि कोई अहम तब्दीलियां की जा रही हैं हुकूमत में, लेकिन जो अभी इजलास जो हो रहा है उसमें अहम खिताब जो है वो वज़ीर आला होगा। जो धरना दिया गया था इस्लामाबाद में, उसके बाद की सूरत हाल के हवाले से वज़ीर आला जो है बात करेंगे। और ये भी ज़रा ये भी बता रहे हैं कि कुछ तब्दीलियों का इम्कान है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में, इस हवाले से भी वो कुछ अहम ऐलान करेंगे। जी बहुत शुक्रिया एहतशाम बशीर। आपको बताएं कि स्पीकर ने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का हंगामी इजलास आज रात 9 बजे तलब कर लिया है और इस हवाले से असम्बली सेक्रेटेरिएट की अरकान असम्बली को हंगामी इजलास में शिरकत की हिदायत भी कर दी गई है। अहम खबर, चेयरमैन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल हामिद रजा PTI कोर कमेटी और सियासी कमेटी से मुस्ताफी हो गए हैं। आपको आगाह कर रहे हैं, चेयरमैन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल हामिद रजा PTI कोर कमेटी और सियासी कमेटी से मुस्ताफी हो गए।
حامد رضا نے اپنے استعفے سے پارٹی قیادت کو آگاہ کر دیا ہے۔ اہم خبر جس کے بارے میں آپ کو بتا رہے ہیں، چیئرمین سنی اتحاد کونسل حامد رضا پی ٹی آئی کور کمیٹی اور سیاسی کمیٹی سے مستعفی ہو گئے ہیں۔ ذرائع کی جانب سے یہ بتایا گیا، حامد رضا نے اپنے استعفے سے پارٹی قیادت کو آگاہ کر دیا ہے۔ چیئرمین سنی اتحاد کونسل حامد رضا پی ٹی آئی کور کمیٹی اور سیاسی کمیٹی سے مستعفی ہو گئے ہیں اور حامد رضا نے اپنے استعفے سے پارٹی قیادت کو بھی آگاہ کر دیا ہے۔ ذرائع کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے، چیئرمین سنی اتحاد کونسل حامد رضا پی ٹی آئی کور کمیٹی اور سیاسی کمیٹی سے مستعفی ہو گئے ہیں اور حامد رضا نے اپنے استعفے سے پارٹی قیادت کو بھی آگاہ کر دیا ہے۔ اہم خبر جس کے بارے میں آپ کو اپڈیٹ کریں، چیئرمین سنی اتحاد کونسل حامد رضا پی ٹی آئی کور کمیٹی اور سیاسی کمیٹی سے مستعفی ہو گئے ہیں اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ حامد رضا نے اپنے استعفے سے پارٹی قیادت کو بھی آگاہ کر دیا ہے۔ تو آپ کو بتائیں کہ چیئرمین سنی اتحاد کونسل حامد رضا پی ٹی آئی کور کمیٹی اور سیاسی کمیٹی سے مستعفی ہو گئے ہیں۔ ذرائع کی جانب سے یہ بتایا گیا کہ حامد رضا نے اپنے استعفے سے پارٹی قیادت کو آگاہ کر دیا ہے۔ بات کرتے اپنے نمائندے اسامہ اقبال ہمارے ساتھ ہیں۔ جی اسامہ بتائیے۔ جی بالکل، دیکھیں سنی اتحاد کے چیئرمین حامد رضا نے بطور جو پارٹی میں کور کمیٹی میں ایک عہدہ ملا ہوا تھا اور ساتھ میں سیاسی کمیٹی میں بھی ممبر بنایا گیا تھا، اس میں سے انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ جو احتجاج پاکستان تحریک انصاف کا گزشتہ روز چل رہا تھا اس میں مایوس ہونے کے پیش نظر انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ حامد رضا کے ساتھ ساتھ سلمان اکرم راجہ جو ہیں سیکرٹری جنرل جو نامزد تھے پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے بھی استعفیٰ دیا ہے۔ تو یہ استعفوں کا ایک سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ چیئرمین سنی اتحاد کی جانب سے جو ہے ان کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا پارٹی رہنماؤں کی جانب سے۔ اس کے بعد انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ انہوں نے سیاسی کمیٹی اور جو کور کمیٹی ہے اس میں سے استعفیٰ دیا ہے۔ ابھی پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی کا اجلاس بھی چل رہا ہے جس میں سنی اتحاد کے جو چیئرمین ہیں حامد رضا انہوں نے شرکت بحال نہیں کی، لیکن بطور جو سیکرٹری جنرل نامزد ہوئے تھے سلمان اکرم راجہ، انہوں نے جو استعفیٰ دیا ہے وہ اس کور کمیٹی سیاسی کمیٹی کے اجلاس میں شریک ہے اور پارٹی قیادت جو ہے وہ ان استعفوں پر باضابطہ طور پر جو ہے وہ غور کرے گی اور اس کے بعد ایک حتمی فیصلہ جو ہے وہ سامنے لایا جائے گا کہ کیا حامد رضا کا جو استعفیٰ ہے وہ منظور کرنا ہے یا نہیں۔ جی اسامہ، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے، شکریہ۔ سلمان اکرم راجہ نے پی ٹی آئی کے سیکریٹری جنرل کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ مسلسل تنقید کے باعث سلمان اکرم راجہ نے عہدے سے استعفیٰ دیا۔ سلمان اکرم راجہ کو لاہور سے قافلہ لے کر اسلام آباد جانے کی ذمہ داری سونپی گئی تھی۔ راستے بند ہونے کے بعد سلمان اکرم راجہ نے لاہور میں ہی احتجاج کا پلان بنایا تھا جن پر خاصی تنقید کی جا رہی تھی ان پر، اور سلمان اکرم راجہ نے اب پی ٹی آئی کے سیکریٹری جنرل کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ مسلسل تنقید کے باعث سلمان اکرم راجہ نے عہدے سے استعفیٰ دیا ہے۔ ویلکم بیک۔ پاکستان کا آئی سی سی ہائیبرڈ ماڈل قبول کرنے سے باضابطہ انکار۔ پی سی بی کا کہنا ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آئی سی سی ہمیں بھارت جانے کا کہے اور وہ نہ آئے۔ پی سی بی نے مطالبہ کیا کہ کل کی میٹنگ سے پہلے ہمیں کوئی قابل قبول حل بتایا جائے۔ پاکستان نے چیمپئنز ٹرافی کے لیے ہائیبرڈ ماڈل مسترد کرتے آئی سی سی کو آگاہ کر دیا۔ ذرائع کے مطابق ہم اپنے موقف پر قائم ہیں، میزبانی میں کسی ملک کو شریک نہیں بنائیں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آئی سی سی ہمیں بھارت جانے کا کہے اور وہ نہ آئے، پی سی بی کی جانب سے یہ کہا گیا۔ اب آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے صوبے کی تمام تحصیلوں میں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ سروسز آؤٹ سورسنگ کے پلان کی منظوری دے دی ہے۔ ستھرا پنجاب ایپ بھی لانچ کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں بتایا گیا، مانیٹرنگ کی صفائی پر مامور گاڑیوں پر ٹریکر نصب ہوں گے۔ صوبائی، ضلعی اور تحصیل کی سطح پر مانیٹرنگ کا سسٹم قائم۔ ہر تحصیل میں اے سی کی سربراہی میں 6 رکنی مانیٹرنگ کمیٹی قائم۔ پنجاب کی 103 تحصیلوں میں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ سروسز کی آؤٹ سورسنگ مکمل کر لی گئی۔ 32 تحصیلوں میں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ سروسز کی آؤٹ سورسنگ کا عمل جاری کر دیا۔ پنجاب بھر میں ڈور ٹو ڈور ویسٹ کلیکشن مہم کا باقاعدہ آغاز 3 دسمبر کو وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کریں گی۔ آر پی او راولپنڈی کا کہنا ہے مظاہرین نے پولیس پر براہ راست فائرنگ کی، 170 اہلکار زخمی ہوئے۔ سی پی او راولپنڈی نے کہا مظاہرین نے حکلہ میں پولیس پر فائرنگ کی۔ ڈی پی او اٹک کے مطابق جانی نقصان سے بچنے کے لیے تحمل کا مظاہرہ کیا۔ جو مظاہرین تھے وہ باقاعدہ ایک ٹرین پروٹیسٹر بن کے سامنے ابھرے اور انہوں نے تمام سرکاری وسائل کا استعمال کیا۔ 25 اس وقت کریٹیکل کنڈیشن میں ہے جو ان کے اوپر مظاہرین کی طرف سے ڈنڈوں سوٹوں کی مدد سے تشدد کیا گیا تھا۔ پولیس نے پورے ریجن میں 32 کے
केसेस रजिस्टर किए हैं और इसमें अब तक पुलिस जो है वो 1151 मुल्ज़मान को गिरफ्तार करने में कामयाब हुई है। इन मुल्ज़मान का जब डेटा चेक करवाया गया तो ये बात सामने आई कि इसमें 64 अफगान्स हैं, जिसमें 4 जो पर्सन हैं उनके पास रेजिडेंट कार्ड्स मौजूद हैं, बाकी 60 जो हैं वो इलीगल हैं। दर्जनों अफगान शहरी जो कि गैर कानूनी तौर पर यहाँ पे मुकीम है वो अरेस्ट हुए, उनसे असला बरामद किया गया, कम्युनिकेशन और वायरलेस कम्युनिकेशन इक्विपमेंट बरामद हुआ और बॉल बेरिंग जो हैं वो बरामद हुए और कील लगे हुए जो डंडे सोटे और तशद्दुद करने वाले दीगर जो रॉड्स हैं वो वहाँ से बरामद हुए। 700 से ज़्यादा मुजाहिरीन जो हैं वो हमने अरेस्ट किए हैं और उनके कब्ज़े से जिस किस्म का सामान बरामद हुआ है उसमें ना सिर्फ उनके अपने जो वो चीज़ें लेकर आए हुए थे बल्कि पुलिस की और आवाम की लूटा हुआ माल भी जो है वो भी उसमें रिकवर हो चुका है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत मुबैना आइस बरामदगी के सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान का 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज ताहिर अब्बास सिपरा ने रिमांड मंजूर कर लिया। सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान को गुज़श्ता रात गिरफ्तार किया गया था। उधर सहाफ़ती तंजीमों ने सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान की गिरफ्तारी की मजम्मत करते हुए उन पर आयद इल्ज़ामात को मुज़हका खेज़ करार दिया है। एसोसिएशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एंड न्यूज़ डायरेक्टर्स का कहना है कि ये इल्ज़ामात सहाफ़ियों के खिलाफ नया तरीक़ा वारदात है। अपने बयान में अहमद ने कहा, FIR के मतन में सरकारी असलहात छीने जाने, जान से मारने की धमकी देने, गाड़ी के टक्कर से कांस्टेबल को ज़ख्मी करने जैसे भोंडे इल्ज़ामात आयद किए गए हैं जो पसे पर्दा मकासिद की अक्कासी करते हैं। ये इल्ज़ामात इस बात का सबूत है कि पहले सहाफ़ियों पर साइबर क्राइम और दीगर नौयत के मुकदमात कायम किए गए जिन्हें अदालतों ने झूठा करार देकर न सिर्फ खारिज किया बल्कि सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ के इक़दाम भी किए। उधर काउंसिल ऑफ पाकिस्तान न्यूज़ पेपर्स एडिटर्स ने वाक़े की मजम्मत करते हुए इसे सहाफ़त की आज़ादी के मनाफी करार दिया है। PFUJ और कमेटी टू प्रोटेक्ट जर्नलिस्ट ने भी मतीउल्लाह जान की रिहाई का मुतालबा किया है। भारतीय अदालत ने अजमेर शरीफ में सूफी बुजुर्ग ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह को मंदिर करार देने की हिंदू इंतहा पसंदों की दरख्वास्त समाअत के लिए मंजूर कर ली है। भारतीय मीडिया के मुताबिक राजस्थान की अदालत ने इंतहा पसंद जमात हिंदू सेना के सरबरा विष्णु गुप्ता की दरख्वास्त समाअत के लिए मंजूर कर ली है। दरख्वास्त में दावा किया गया है कि मारूफ सूफी बुजुर्ग ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह के अहाते में एक मंदिर मौजूद है जिसे बहाल किया जाए। दरख्वास्त में मजीद कहा गया है कि ज़ियोलॉजिकल सर्वे के इंडिया से दरगाह का सर्वे करवाया गया है और इसकी तारीखी और मजहबी अहमियत का तयन किया जाएगा। न्यूज़ बुलेटिन से इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए विजिट कीजिए express.pk। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और एक्स पर फॉलो भी कर सकते हैं। देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़।